करूंगा कि भाई हमारे वज़ीर आज़म साहब या हमारे मिनिस्टर हजरात को इजाज़त मिलेगी तो वो जाएंगे ना। जब उनको इजाज़त ही नहीं मिली तो कैसे वहाँ जाएं, किस तरह उनसे हमदर्दी का इजहार करें। जिनके कंधों पर ये बैठकर यहाँ आए हैं उन्हीं के इशारों के मुंतज़िर हैं। असल हुक्मरान जो हैं उनकी तरफ से कोई इशारा आएगा तो फिर हमारे खान साहब वहाँ जाएंगे, वफाकी वज़रा का भी तांता बन जाएगा और फिर रिवायती अल्फाज के साथ दलाइल भी दिए जाएंगे। बहरहाल यहाँ हमारे एक वफाकी वज़ीर अली मोहम्मद साहब तशरीफ़ फरमा हैं, उनको शायद वो अल्फाज अपने याद हों जो उसूल उस वक्त ये बयान किया करते थे कि अभी उनको पता नहीं याद है या वो भी यू टर्न ले चुके हैं, मुझे इल्म नहीं है, कि जिस कत्ल का मालूम न हो वक्त का हुक्मरान या वक्त की हुकूमत उसकी कातिल हुआ करती है। मैं हज़ारा कम्युनिटी से इस सेनेट के फ्लोर से दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि उनके जो साथी शहीद हुए हैं या उनके जो साथी ज़ख्मी हैं या उनके लवाहिकीन पर जो गुजरी है, जो जुल्म हुआ है, यकीनन वो बर्दाश्त के काबिल नहीं है। लेकिन मैं अपने इन भाइयों से ये ज़रूर कहूँगा कि अब उनकी तदफीन का सिलसिला शुरू कर दिया जाए। इन हुक्मरानों की कानों पर मोहरें लगी हुई हैं, इन पर कोई असर नहीं होगा। आप पहले भी इस तरह की लाशें उठा चुके हैं, तदफीन कर चुके हैं। हम एक मर्तबा फिर इस फ्लोर से दरख्वास्त करते हैं कि इस तरह उन लाशों की बेहुरमती होती है, लिहाजा उन शहदा को या उन लाशों को अगर तदफीन कर दी जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैं अब आऊँगा यहाँ, मालूम नहीं, मेरे ख्याल में काकड़ साहब, तंजूर काकड़ साहब चले गए हैं। उन्होंने फरमाया कि मैं फ़ौज का आदमी हूँ, हम भी फ़ौज के आदमी हैं, हम भी फ़ौज के हामी हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो फ़ौज के आदमी नहीं हैं, वो जर्नल्स के आदमी हैं। इन्होंने इसीलिए जर्नल्स का नाम लिया, फलां जर्नल और फलां जर्नल। तो मेरे ख्याल में हमारी फ़ौज जो एक माहिराना फ़ौज है, जो यकीनन वो फ़ौजी जो बॉर्डर पर हमारे मुल्क की हिफाजत करते हैं, हम उनको अपनी आँखों की पलकें समझते हैं। लेकिन जो जर्नल्स ये समझते हैं कि शायद इस तरह हम हुकूमत पर और इस सिस्टम पर इसी तरह हावी रहेंगे, मेरे ख्याल में ये उनकी गलतफहमी है। ये मुल्क इस कौम ने बनाया है और इसके लिए कुर्बानियां भी इस कौम ने दी है। हमें याद दिलाया जाता है जी कि पहले आप के दौर में क्या हुआ, आपके दौर में क्या हुआ। हमारे दौर में या आपसे गुज़श्ता अदवार में जो कुछ हुआ, मेरे ख्याल में ये रेट अभी इनको छोड़ देनी चाहिए। 2.5 साल हो गए हैं आपको, अब मजीद इनके पास वक्त नहीं है। अभी काकड़ साहब फरमा रहे थे कि हमने ये किया है, हमने वो किया है, हमने फलां किया है, जबकि खान साहब खुद तस्लीम करते हैं कि मैं नाकाम वजीर आजम हूं। वो खुद तस्लीम करते हैं कि हमसे काम नहीं हो रहा, मेरे पास बंदे नहीं हैं। वो खुद तस्लीम करते हैं कि ना तजर्बा कार लोगों को इस तरह हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, उनको ये नहीं करना चाहिए। हमें कोई तजर्बा नहीं है, हमारे पास लोग नहीं है। तो मेरे ख्याल में इसके बाद भी ये कहना कि हम तो बड़े तरक्की कर चुके हैं, हमने तो बड़ा सिस्टम सही कर दिया है, मुझे एक चीज तो बताया जाए, कौन सी चीज है जो आपने सीधी की है? हम तो आपको हुक्मरान मानने को तैयार नहीं।
آپ تو کسی کی تعزیت یا کسی کے تدفین یا کسی کے معاملے میں جانے پر بھی ان لوگوں کے اشاروں کے منتظر ہیں کہ وہاں سے کوئی اشارہ ملے تو پھر ہم ہزارہ کمیونٹی والوں کے پاس جائیں اور ان سے کہیں کہ ہم نے آپ کے ساتھ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ محترم جناب چیئرمین صاحب، جہاں تک نیب کی بات ہے، ہمارے اس وقت ملک کے حالات جو چل رہے ہیں، ہم نے تو پہلے روز سے یہ کہا ہے کہ ہم نہ نیب کو تسلیم کرتے ہیں، اور اس وقت میرے اپنے پارلیمانی لیڈر جناب مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے بھی کہا کہ ہم تو ان کے سامنے پیش نہیں ہوں گے۔ لیکن یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کیا نیب کا ادارہ صرف اس لیے بنایا گیا ہے کہ وہ صرف سیاسی لوگوں کی پگڑیاں اچھالتا رہے؟ مجھے یاد ہے، شاید ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے اور بھی فاضل ممبران ہوں گے جو اس وقت قومی اسمبلی کے ممبران تھے۔ قومی اسمبلی میں ایک مرتبہ غالباً 97-98 کی بات کر رہا ہوں، اس وقت سوال لایا گیا کہ نیب نے اب تک جو ریکوری کی ہے اس کی رپورٹ پارلیمنٹ میں پیش کریں، اور اس وقت جو نیب نے پارلیمنٹ میں رپورٹ پیش کی ہے اس میں سب سے زیادہ ریکوری اور سب سے زیادہ کرپشن وہ فوجی جرنلوں نے کی تھی۔ 7.5 ارب روپیہ ان سے ریکور کیا گیا تھا۔ پھر اس کے بعد دوسرا نمبر بیوروکریٹس کا آیا تھا جنہوں نے تقریباً 4.5-5 ارب کرپشن کی تھی اور ان سے ریکوری ہوئی تھی، اور آخر میں سب سے جو 2-2.5 ارب روپیہ ریکوری ہوا تھا وہ سیاستدانوں سے ہوا تھا۔ لیکن اس دن سے لے کر آج تک مسلسل، اور یہ ریکارڈ پر ہوگا، اگر آپ وہ ریکارڈ منگوا لیں تو قوم کے سامنے بھی وہ ریکارڈ آ جائے گا۔ لہذا اس طرح سیاسی لوگوں کی پگڑیاں اچھالنا، آپ ایک جرنل کو تو نہیں پکڑ سکتے، آپ کسی جرنل کے خلاف تو قدم نہیں اٹھا سکتے۔ فارن فنڈنگ کیس پڑا ہوا ہے، اس پر تو کوئی بات نہیں ہو سکتی، بلکہ وہ سیاستدان جو اپنی وفاداریاں تبدیل کر کے حکومتی کیمپ میں چلا جائے تو پھر وہ صاف ہے، اس پر کچھ نہیں ہے۔ جہانگیر ترین صاحب ملک سے جائیں یا آئیں ان پر کوئی پابندی نہیں ہے، اور اگر حکومت مخالف کوئی سیاسی شخصیت ہے تو اس پر آئے روز کیچڑ اچالا جاتا ہے۔ ہم نے پہلے بھی چیلنج کیا ہے، آج اس فلور پر ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے یہ چیلنج کرتا ہوں کہ آپ نے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر جو کیچڑ اچالا ہے، کوئی 1% میں اس میں سچ ہوتا تو ہم خود پیش ہوتے، لیکن جب 1% بھی اس میں سچ نہیں ہے اور جھوٹ کا پلندہ، اور پھر بات بھی ایسے وزیر کرتے ہیں ہمارے خلاف کہ ان کا اپنا کردار چھلنی سے بڑا سوراخ ہے ان میں، وہ لوگ ہمارے خلاف بات کرتے ہیں، وہ لوگ ہمیں اپنا کردار سمجھاتے ہیں، ان کے کردار کو ہم نہیں جانتے۔ چیئرمین صاحب خدا پہ یقین کریں، اپنی شرافت اجازت نہیں دیتی، ورنہ ان کے اور ان کے خاندانوں کی جو کہانیاں ہیں وہ اگر منظر عام پر آ جائیں تو پھر یہ گلیوں میں بھی منہ چھپانے کے قابل نہیں رہیں گے، لیکن ہمیں اپنی شرافت اجازت نہیں دیتی۔
کہ ہم ان کے کردار پر اس طرح بات کریں جس طرح وہ جمعیت علماء اسلام. ہمارے ملک میں جو ہزارہ کمیونٹی کے لوگ ہیں، شاید سب سے زیادہ ظلم ان کے اوپر ہوا ہے. ان کو ٹارگٹ کیا گیا، اور خاص طور پہ پچھلے 20 سال میں 9/11 کے بعد ان کے اوپر جس طرح کی دہشت گردی کی گئی اور جس طرح کی ظلم کیا گیا، قتل کیا گیا ان لوگوں کو، کسی اور کمیونٹی کے اوپر اس طرح